औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एमए उर्दू प्रीवियस आज आप लोगों का तीसरा ऑनलाइन लेक्चर है। कल हम वली दक्नी के बारे में पढ़ रहे थे। क्यों न होवे ए वली रोशन शबे क़दर हयात, है निगाहे गर्म गुल रोयां चराग़े ज़िंदगी। अब वली दक्नी की शायरी में इस किस्म का मकामी रंग बकसरत मिलते हैं। उन्होंने अगरचे फ़ारसी अरबी तराकीब से अपने अशार को संवारा है, मगर दक्कनी मुहावरात और तशबीहात और दीगर इलाकाई तराकीब को भी उन्होंने इस दिलकश तरीके से इस्तेमाल किया है कि उनका मुकाबला दौर हाजिर तक के कादिरुल कलाम शोरा के बस की बात नहीं। वो मकामी रंग को अपनी शायरी में ऐसी चाबुक दस्ती और महारत से समोते हैं कि उससे उनके कलाम का लुत्फ़ दोबाला हो जाता है। वली दक्नी की शायरी में मुस्तमिल तशबीहात और इस्तारात अगरचे आम फहम होते हैं, लेकिन उनमें जिद्दत भी मौजूद होती है। वो बिला वजह उनके इस्तेमाल से अपने कलाम को बोझल नहीं बनाते, बल्कि सिर्फ़ कलाम की दिलकशी और वजाहत के लिए इस्तेमाल करते हैं। अक्सर व बेशतर ये तशबीहात अपने मुल्क और अपने माहौल से ही तलाश करते हैं। मिसाल देखिए, जुल्फ़ तेरी है मौजे चमन की, जुल्फ़ तेरी है मौज चमन की, पास दिल इसके ज्यों सनासी है, तू सरसों कदम तलक झलक में गोया है कसीदा अनवरी का। तू सरसों कदम तलक झलक में गोया है कसीदा अनवरी का। अब ये जो इसमें लफ्ज़ तू और सूं इस्तेमाल हुआ है, तू सरसों, ये पुरानी उर्दू के मतरूक लफ्ज़ हैं, लेकिन उस ज़माने में आम मुस्तमिल थे। आम बोलचाल की ज़ुबान दक्कन की यही थी। और इसी तरह पास दिल इसके ज्यों सनासी है, ज्यों जैसे, ठीक है। ये पुरानी उर्दू का ये भी मतरूक लफ्ज़ है जिसकी जगह ज्यों की जगह जैसे बोला जाता है। वली दक्नी के हवाले से अब हुस्न परस्ती का तज़किरा हो जाए कि हुस्न परस्ती के हवाले से डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला, जो कि मशहूर नक़ाद हैं, उन्होंने उनके बारे में जो राय दी थी, उनका कहना था कि वली दक्नी एक ऐसे जमाल पसंद और जमाल दोस्त शायर हैं जो हुस्न को जहाँ भी देखते हैं उसे सराहे बग़ैर नहीं रहते। और यही वजह है उनकी शायरी में बेशुमार ऐसी मिसालें मिलती हैं कि यूँ लगता है कि जैसे वो हुस्न के मद्दाह हैं, यानी हुस्न को वो जिस तरह और जैसे देखते हैं, लेकिन इस सताइश में कहीं भी इब्तिज़ाल या गिरावट का, अखलाकी गिरावट का हमें शाइबा तक नहीं होता। यानी जो बातें वो अपनी शायरी में हुस्न के हवाले से, हुस्न के जो मुकम्मल नमूने अपनी शायरी के हवाले से वो पेश करते हैं, वो उसमें इब्तिज़ाल या गिरावट का भी मैंने बताया कहीं भी तज़किरा नहीं है। वली दक्नी क्योंकि बुनियादी तौर पर हुस्न परस्त शायर हैं और उनकी निगाह हर रंग में हुस्न की मतलाशी रहती है। उनका महबूब, जिसका तज़किरा वो अपनी शायरी के हवाले से करते हैं, वो कोई गैर मरई या ख़याली चीज़ नहीं, बल्कि गोश्त पोस्त का जीता जागता महबूब मालूम होता है। और वो अपने अशार में आलम महवियत में इससे महवे गुफ्तगू नज़र आते हैं। जब वो अपने महबूब का ज़िक्र करते हैं तो तशबीहात और इस्तारात के सहारे उसके हुस्न के बयान को निखारने की सई करते हैं। और इस ज़मीन में इनके मुताले मुशाहिदा, ज़ोर तख़य्युल, हुस्न बयान पर हैरत भी होती है। बड़ा मशहूर व मारूफ शेर है उनका, तुझ लब की सिफ्त लाले बदख्शां सूं कहूँगा, जादू है तेरे नैन गज़ालां सूं कहूँगा। अब इसमें देखिए, कोई ऐसी मुश्किल बात नहीं है, इब्हाम नहीं है, बहुत सादा सा शेर है कि ऐ मेरे महबूब, तेरे खूबसूरत लबों की जो खूबी है, मैं उसे बदख्शां यानी ईरान का जो खूबसूरत कीमती मोती है लाल, उससे जाकर कहूँगा कि तुझसे भी ज़्यादा खूबसूरत मेरे महबूब के लब हैं। फिर दूसरे मिसरे में जो उन्होंने बताया, जादू है तेरे नैन ग़ज़ालां सु कहूँगा। अब यहाँ पे हर शायर ने अपने अंदाज़ में महबूब के आँखों की खूबसूरती का तज़किरा किया है, लेकिन वली का अंदाज़ जुदागाना है। वो कहते हैं कि तेरे नैन जो हैं, तेरे आँखें जो है जादू भरी निगाहें हैं, और ये बात मैं गज़ाल यानी हिरन से जाकर ज़रूर कहूँगा। वली दक्नी चूँकि एक सूफ़ी बुज़ुर्ग भी थे, इसलिए उनके कलाम में मार्फत और हिकमत के मज़ामीन भी जगह जगह मिलते हैं। मिसाल के तौर पे देखिए, सजन के बाज आलम में दिगर नहीं, हमन में है वले हमको ख़बर नहीं, बल्कि वली इसकी हकीकत क्यों के बूझे, वली इसकी हकीकत क्यों के बूझूं कि जिसका बूझना हद्दे बशर नहीं। एक और शेर है, इसको हासिल क्यों के हो जग में फ़राग़े ज़िंदगी, इसको
اس کو حاصل کیوں کہ ہو جگ میں فراق زندگی، گردش افلاک ہے جس کو ایاق زندگی۔ حسن تھا پردہ تجرید میں سب سوں آزاد، حسن تھا پردہ تجرید میں سب سوں آزاد، طالب عشق ہوا صورت انسان میں آ۔ ولی دکنی کی ایک اور خاصیت جو ان کی شاعری کے حوالے سے ہے وہ ہے رجائیت۔ رجائیت کے حوالے سے ولی دکنی کہیں بھی مایوسی کا اپنی شاعری میں تذکرہ نہیں کرتے، بلکہ وہ امید اور رجا کے پہلو کو مد نظر رکھتے ہیں۔ شاعری میں دو نقطہ نظر ہوتے ہیں، یعنی خیالات کے حوالے سے، کیفیات کے حوالے سے۔ وہ ہے ایک قنوتیت پسندانہ رویہ ہوتا ہے اور دوسرا ہوتا ہے رجائیت بھرا۔ رجا عربی کا لفظ ہے جس کا مطلب ہوتا ہے امید، اور قنوتیت سے مراد ہے یاس اور بے امیدی، نا امیدی کی کیفیت۔ لیکن ولی دکنی کے ہاں ابھی میں نے بتایا کہ رجائیت کے وہ شاعر ہیں، ان کے کلام میں کسی بھی مرحلے پر یاس و نا امیدی کا شائبہ تک نہیں ملتا۔ وہ مایوسی اور مایوسیانہ جذبات کو اپنے قریب تک نہیں پھٹکنے دیتے، اور ایک توکل شعار صوفی کی طرح راضی برضا رہتے ہیں، امید کا دامن تھامے رہتے ہیں۔ ولی دکنی کے کلام میں غنائیت بھی موجود ہے، بدرجہ عتم موجود ہے۔ ان کے رواں دواں اشعار میں موسیقیت ایسی رچی بسی ہوئی ہے کہ ان کے ایک ایک شعر کا ایک ایک لفظ بلا تأمل دل میں اترتا چلا جاتا ہے۔ یہ اسی غنائیت کا کرشمہ تھا کہ ولی نے جب دوسری بار 1722 میں دہلی کا سفر اختیار کیا تو ان کے کلام کو وہ مقبولیت اور ہر دل عزیزی حاصل ہوئی تھی کہ امیر سے غریب تک، محلوں سے لے کر خانقاہوں تک اور کوچہ بازار سے لے کر ارباب و نشاد کی محفلوں تک، جگہ جگہ ہر کوئی ان کے اشعار ذوق اور شوق سے پڑھتے تھے، اور ان کی شاعری کا بڑا چرچا ہو گیا تھا ان کی دلی آمد سے پہلے ہی۔ ولی دکنی نے اپنی غزلیات میں عربی شاعری کی روایات کی پیروی کرتے ہوئے محبوب کے لیے مؤنث کا صیغہ استعمال کیا ہے۔ ہندی گیتوں میں آج بھی اس کی روایت موجود ہے، مگر اردو کے اکثر شعراء مع سوائے اختر شیرانی جیسے ایک آدھ شاعر کے فارسی کی تقلید میں محبوب کو مذکر ہی باندھتے آئے ہیں۔ ولی دکنی نے فارسی شاعری کے اثرات کو قبول کرنے کے باوجود فارسی شاعری کی روش سے واضح انحراف کیا ہے، اور محبوب کے لیے بہت سی غزلوں میں تانیث کا صیغہ یعنی مؤنث جو ہے استعمال کیا ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ شعر ہے: مت غصے کے شعلے سوں جلتے کو جلاتی جا، مت غصے کے شعلے سوں جلتے کو جلاتی جا، ٹک مہر کے پانی سوں تو آگ بجھاتی جا، تجھ چال کی قیمت سوں دل نہیں ہے میرا واقف، اے مان بھری چنچل ٹک بھاؤ بتاتی جا۔ غرض ولی دکنی اپنے غزل کی گوناگون خصوصیات کی بنا پر اس لحاظ سے اردو شاعری کے بابا آدم کہلاتے ہیں کہ بعد میں آنے والے شعراء نے ان کا تتبع کیا اور انہیں شاعری کی سے شمالی ہند میں اردو شاعری کی بنیاد مضبوط ہوئی، یعنی انہوں نے جو شاعری کی ان کی شاعری کی وجہ سے شمالی ہند میں اردو شاعری کی بنیادیں مضبوط ہوئی ہیں۔ سادگی، سلاست، ترنم ان کے کلام کے جوہر ہیں۔ اشعار میں روانی، بے تکلفی اور آمد، اور بعض شعر تو ایسے صاف ہیں کہ بالکل آج کے زمانے کے معلوم ہوتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ یہ سارا آپ اس کے علاوہ جو ہے بکس کنسلٹ کریں اور اپنے نوٹس جو ہے ولی دکنی کی شاعری کے حوالے سے کویسچن بنا کے، اسائنمنٹ بنا کے مجھے میرے پرسنل نمبر پہ واٹس ایپ کریں۔